نہیں ہیں، آپ ہمارے مستقل مدرس ہیں، تو بغیر طوالت میں جاتے ہوئے میں آپ کو بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ آپ آج کا درس ہمارے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ آپ سورہ الاعراف رکوع نمبر 13 کا حاصل مطالعہ ہمارے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ آپ کا ٹائم 30 منٹ ہے۔ ٹھیک 6 بجے آپ اپنی کلاس کا اختتام کریں گے، اپنے درس کا اختتام کریں گے۔ برادر ہلال احمد ناطری صاحب۔ جزاک اللہ خیر خیرا کثیرا۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال عز وجل في الكلام الحكيم والفرقان المجيد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما نافعا. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. معزز مکرم سامعین کرام، امید ہے آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ درس قرآن رکوع نمبر 13 سورۃ الاعراف کے سلسلے میں ہم آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہو چکے ہیں، کچھ نئی باتوں کے ساتھ، کچھ نئی گزارشات کے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حق بات بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ابھی تک تذکیر بایام اللہ، یعنی کہ تاریخ کے جروکھوں سے دیکھا گیا ہے، مشرکین مکہ کو تاریخ کے جروکھوں سے بات سمجھائی جا رہی ہے کہ آپ نے کون سی روش اختیار کرنی ہے، اور آپ جو روش اس وقت اختیار کیے ہوئے ہو اس کا جو رزلٹ ہے وہ آگے آپ کو کیا بھگتنا پڑے گا۔ اس سے پہلے 5 اقوام کا ذکر کیا گیا ہے: قومی نوح، قومی عاد، قومی سمود، قومی لوط اور قومی شعیب۔
इन अक़वाम की सरगुज़श्त बयान करने का मकसद सिर्फ एक ही है कि मुशरिकीन मक्का को ये बात याद दिलाई जाए कि तुमसे पहले भी जो अक़वाम आई थीं उन्होंने भी इस्तिकबार किया था, तकब्बुर की रविश इख्तियार की थी, हक बात को जानने और पहचानने के बावजूद उससे रद्द कर दिया। तो इस बिना पर उनका हाल हशर क्या कर दिया गया। और अगर तुम भी इसी रविश पर चलोगे तो तुम्हारे साथ ऐसा हशर होना बईद अज इम्कान नहीं है। इसके बाद ज़रा ठहर लिया जाता है और चंद असूल मुकर्रर कर दिए जाते हैं, समझाए जाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जो अजाब का फलसफा है वो क्या है। ऐसे ही आउट ऑफ नथिंग, हैविंग नो स्ट्रॉन्ग बेस, अल्लाह तबारक व तआला किसी कौम को भी अजाब में नहीं डाल देता। उसके यहाँ कायदा यह है कि जब किसी नबी, किसी रसूल को भेजा जाता है किसी कौम की तरफ, सरफरी कौम की तरफ, तो पहले वहां पर हालात को साजगार बना दिया जाता है। साजगार इस हवाले से बना दिया जाता है कि उस कौम पर इब्तिला और आजमाइश के अदवार नाजिल होते हैं। कहत, भूख, आसमानी बलाएं और बाकी ज़र रसां एक्टिविटीज़ उनके यहाँ कायम हो जाती हैं अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से, उसकी मशीयत से। गरज सिर्फ एक ही होता है कि मुसीबत के औकात में इंसान ज़रा अपने अल्लाह से लो लगाए बैठता है, उसको अल्लाह तबारक व तआला याद करने का अच्छा मौका मिलता है। और यही हालात रसूल आने के बाद उन अक़वाम पर भी वारिद कर दिए जाते हैं। कौम अगर संभली तो ठीक है, अगर नहीं तो फिर उस कौम के ऊपर खुशहाली के दौर भेजे जाते हैं। यानी कि आप उनको माली तौर पर, जिस्मानी तौर पर या बाकी सेक्टर्स में बहुत सारी खुशहाली अता कर दी जाती है। और उस खुशहाली से देखना ये मुराद होता है कि हम अब देखेंगे कि ये अपने इस्तिकबार में मजीद कितना आगे बढ़ेंगे। वहां के लोग समझते हैं कि ये जो दिनों का उलटफेर है, इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, इसके पीछे कोई हिकमत नहीं है। हमसे पहले जो पैशरो आए थे उनके साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था। इसी किस्म की मेंटालिटी इन लोगों के अंदर भी जनरेट हो जाती है। मकसद एक होता है कि ये अपनी कट हुज्जती में, अपने इस्तिकबार में, अपने गुरूर में, अपने तकब्बुर में, अपने नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करने में मजीद हद से बढ़ जाएगी। तो जब ये हद से बढ़ जाएंगे और कोई भी वजह बाकी नहीं रहेगी कि उनको कुछ और मोहलत दी जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर इस कौम के ऊपर अजाब भेज देते हैं। और अजाब भी इस तरह भेजते हैं कि वो कौम नस्यम मनसिया हो जाती है। यानी कि वो कौम वहाँ पर, उस जगह पर फिर इस तरीके से मसक कर दी जाती है कि ऐसा लगता है कि इससे पहले यहाँ कोई कौम आबाद थी ही नहीं। तो इस हवाले से इंसान के ऊपर भी जब कभी मुसीबत के अदवार आते हैं, जब कभी वो मुश्किलात के अंदर उसको धकेल दिया जाता है, तो उससे भी यही चीज़ जहन में रखनी चाहिए कि ये सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आजमाइश है। वजह बस ये है कि मैं उसके साथ अपने ताल्लुक को उस्तवार करूं। अब अगर किसी शख्स को खुशहाली नसीब हो जाती है तो उससे भी ये गुमान ना हो कि उसे अल्लाह ने छोड़ दिया है, या अब उसको मजीद तौबा, इस्तिकबार
اور اللہ तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करने की कोई हाजत नहीं है। इन बोथ वे, ये दोनों चीज़ें मुसीबतें हैं, ये दोनों चीज़ें इब्तिला और आजमाइश हैं, ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अगर एक तरफ से आपको दिक्कत आ रही है, वही दूसरी तरफ से खुशहाली नसीब हो रही है, तो आप ये ना समझ लें कि दिक्कत में अल्लाह तबारक व तआला आपके साथ है और खुशहाली में आपके साथ नहीं है, या खुशहाली में आपके साथ है और दिक्कत में नहीं है। दोनों मामलात में इंसान को बड़ा होशमंद रहने की ज़रूरत है। बल्कि कहा जा सकता है कि खुशहाली में ज़्यादा इंसान को अल्लाह के साथ कुर्ब रखना चाहिए, ज़्यादा तौबा और इस्तिगफार करना चाहिए, क्योंकि उस वक्त उसके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां आयद हो जाती हैं। तो इस चीज़ की तरफ खास ध्यान रखना चाहिए, एक इंसान को भी, वही अक़वाम को भी। अब इसके बाद मज़ीद इस हवाले से चंद बातें कही जाती हैं और कहा जाता है कि आयत नंबर 100, अवलम यहदि लिल्लज़ीना यरिसून अल अर्ज़, तो क्या इन लोगों को सबक नहीं मिला जो ज़मीन के वारिस हुए, मिन बादि अहलिया, इसके पहले रहने वालों के हलाक होने के बाद, अल्लाह नशाउ असबनाहुम बिज़ुनूबिहिम, हम अगर चाहें तो उनको भी पकड़ लें उनके गुनाहों की पादाश में। यानी कि ये जो कौमों का हाल आपके सामने हमने बयान कर दिया, उसके बाद जो लोग आए और अभी तक जो आ रहे हैं और इस वक्त जो मज़ाहमत कर रहे हैं इस दावत की, क्या इनके भेजे में ये बात नहीं आती कि इनसे पहले जो लोग ज़मीन के वारिस बना दिए गए थे उन्हें तकब्बुर और इस्तिकबार किया था और इस बिना पर उनके साथ क्या किया, और हम अगर चाहें तो इनके साथ भी वही रविश इख्तियार कर सकते हैं। यह हमारे दायरे इख्तियार में है। हमें अपने इस डिस्क्रिशनरी पावर को इस्तेमाल करने में कोई भी बाक नहीं है, कोई भी मसला नहीं है। इसके बाद फरमा दिया जाता है, वनतबअ अला क़ुलूबिहिम फ़हुम ला यस्माऊन, और हम इनके दिलों पर मुहर दिया करते हैं, मुहर कर दिया करते हैं, फिर वो कुछ सुनते ही नहीं। अमूमी तौर पर जब कोई इंसान तकब्बुर करता है, गुरूर करता है, तो उससे लगता है कि मैं शेखी मार लेता हूँ और समाज में मेरा जो मकाम है ये निहायत ऊंचा है। लेकिन अल्लाह के यहाँ इसका जो मुकाम है वो ऊंचा नहीं होता है, और लोग भी आसपास समझ रहे होते हैं कि यह इंसान फजूल में तकब्बुर करता है, अपनी किबरियाई का इजहार करता है। और सबसे बड़ा तकब्बुर, सबसे बड़ा इस्तिकबार ये है कि किसी इंसान के सामने दावत हक पेश कर दी जाए और वो उस दावत से मुकर जाए, उस दावत को मानने से इनकार कर दे। और इस चीज में ये बात भी पेश नजर रहनी चाहिए कि जिन लोगों के अंदर ये मादा पैदा हो जाता है कि उनके सामने अगर हक बात पेश कर दी जाए तो मानने से कतराते हैं। उनके पीछे मकसद ये होता है कि अगर हमने किसी कमतर इंसान की हक बात को मान लिया, हालांकि वो जानते हैं कि उन्हें हक बात कही है, शायद मेरा नाम नीचे ना हो जाए, तो जो ही ये मादा एक इंसान के अंदर पैदा हो जाता है तो आगे चलकर वो इस्तिकबार करने में और हक बात को रद्द करने में इतना आगे बढ़ जाता है कि उसके सामने फिर हमारे एक उस्ताद कहा करते थे, हज़रत जबरील को भी बिलफैल सामने लाया जाए तब भी वो नहीं मानेंगे। तो इंसान को हमेशा ये बात रहनी चाहिए कि
جی مائک تو نہیں آف ہو گیا آپ کا؟ جی نہیں، نیٹورک میں کچھ دقت تھی. اب آ رہی ہے آواز؟ جی محترم. آواز آ رہی ہے؟ عارف صاحب پلیز کنفرم. جی اب آ رہی ہے. ہاں جی، چلو شکریہ شکریہ. تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ حق بات کو ماننے سے انسان کو کبھی بھی ڈیفیکلٹی محسوس نہیں کرنی چاہیے. ایوری ٹائم ہی شوڈ بی ویری مچ ریڈی ان ایکسیپٹنگ دا ٹروتھ. اور یہ حق بات کوئی بھی کہے. ہم اکثر اپنے نجی معاملات میں بھی جب اختلاف کرتے ہیں کسی کے ساتھ تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اگر میری بات غلط ثابت کر دی گئی اور میں نے اس بات کو نہیں مانا شاید میں کمتر سمجھا جاؤں. نہیں، یہ روش اگر انسان نے ایک بار اختیار کر لی یہ پھر انسان کا وتیرہ عمل بن جاتا ہے اور اسی کو استکبار کہتے ہیں. چاہے آپ کے نجی معاملات ہو، چاہے آپ کے سماجی معاملات ہو، آپ کے گھریلو معاملات ہو، آپ کے دوستوں کے ساتھ معاملات ہو، یا بات براہ راست دین سے بھی الگ اگر تعلق نہ رکھتی ہو تو بھی انسان کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ایوری ٹائم ہی شوڈ بی ریڈی ان ایکسیپٹنگ دا ٹروتھ. اس کے بعد آیت نمبر 101 تِلْكَ الْقُرَىٰ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَائِهَا. دیکھو یہ وہ بستیاں ہیں جن کی کچھ خبریں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہے ہیں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے مشرکین مکہ کو دے رہے ہیں. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. اور ان کے پاس ان کے رسول آئے روشن نشانیوں کے ساتھ. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِنْ قَبْلِ. تو وہ نہیں تھے ایمان لانے والے اس پر جس کا انہوں نے پہلے انکار کر دیا تھا. لیکن وہی بات، پہلے انہوں نے ایک بات کو ماننے سے انکار کر دیا. اب ان کے سامنے نبی آئے، اللہ کے رسول آئے اور حسی معجزات کے ساتھ لے کر آئے، معجزات دکھا دیے. لیکن اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے انکار کر دیا. اس کی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے استکبار کیا تھا. اور استکبار کی پہلی سیڑھی یہ ہوتی ہے کہ آپ کے سامنے حق بات پیش کر دی جائے اور آپ اس کو ماننے سے انکار کر دیں. کَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِ الْكَافِرِينَ. اسی طرح اللہ مہر کرتا ہے کافروں کے دلوں پر. معذرت چاہتے ہیں، کچھ ٹیکنیکل ایشوز آ رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ رابطہ بیچ میں کٹ گیا. تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ انسان کو حق بات ماننے سے کبھی بھی کترانا نہیں چاہیے. ہی شوڈ بی آلویز ریڈی. تو اگر انسان ایسا کر دے گا تو اس انسان کے دل پر مہر کر دی جاتی ہے. یعنی کہ اس انسان کی آنکھیں تو ہوتی ہیں جن سے وہ دیکھتا ہے، وہ سب کچھ دیکھتا ہے لیکن حق بات نہیں دیکھتا ہے. اس کے کان بھی ہوتے ہیں، اچھے سے سنتے بھی ہیں لیکن حق بات کو وہ نہیں سن پاتا ہے. اس کے باقی اعضاء بھی ہوتے ہیں، اس کا دماغ بھی ہوتا ہے، سب کچھ وہ سمجھتا ہے، سب کچھ وہ کرتا ہے، لیکن استکبار کی وجہ سے اگر وہ کچھ نہیں کر پاتا ہے تو وہ صرف حق بات کو ماننا ہے اور حق بات کو عمل کرنے اور حق بات پر عمل کرنے میں وہ پھر اور زیادہ دقت اور زیادہ ڈیفیکلٹیز فیس کر دیتا ہے. اسی کو کہتے ہیں کہ کذالک یطبع اللہ علی قلوب الکافرین. جو انکار کرنے والے ہوتے ہیں کہ ان کے دلوں پر اللہ تبارک و تعالی اسی طرح سے مہر کر دیتا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 102 وما وجدنا لاکثرهم من عہد. اور ہم نے ان میں سے اکثر میں عہد کی پاسداری نہیں پائی. یعنی کہ یہ جو اقوام ہیں جن کا خلاصہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیا، ان میں سے اکثر جو لوگ تھے وہ اپنے عہد کی پاسداری کرنے والے نہیں تھے. اور سب سے بڑا عہد جو اللہ تبارک و تعالی نے انسان سے لیا ہے وہ عہد ہے جو عالم ارواح میں تمام روحوں سے اللہ تبارک و تعالی نے لیا ہے کہ الستُ بربکم، کیا میں آپ کا رب نہیں ہوں؟ تو ہماری سب روحوں نے کہا قالوا بلی، بالکل یا رب آپ ہی ہمارے رب ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہمیں اگر روح کے ساتھ ساتھ جسم بھی دیا گیا اور جس دنیا کے اندر بھیج دیا گیا تو ہمارے اوپر بالکل لازم ہے کہ ہم اس وقت بھی یہ کہیں قالوا بلی کہ یا اللہ آپ ہی ہمارے رب ہیں. اور جب ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ واقعی اللہ ہمارے رب ہیں تو ہمیں اسی کی
तालीमात पर अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो ये वो आहद है जिसकी पासदारी इन लोगों ने नहीं की और इस वक्त मुशरिकीन मक्का नहीं कर रहे हैं। वइन वजदना अक्सरहुम लफासिकीन, और हमने तो उनकी अक्सरियत को फासिक ही पाया। इनमें से अक्सर लोग नाहिंजार थे, नाबकार थे, हक बात को समझने वाले नहीं थे। तो बीच में ये जो वक्फा अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर दिया है अपनी आयात को बयान करने के सिलसिले में, अब इसके बाद फिर से उसी अंदाज से बहस की जा रही है या उसी अंदाज से तारीख को दोहराया जाता है जिस अंदाज से इससे पहले 5 अक़वाम की तारीख को दोहराया गया है। वजह सिर्फ यही है, गरज सिर्फ यही है कि लोगों के दिलों के अंदर इस बात को रासिक कर दिया जाए कि जिन कौमों ने इस्तिकबार की रविश इख्तियार कर ली, हक बात को मानने से इनकार कर दिया, तो वो हमेशा जिल्लत और रुसवाई के गड्ढे में जा गिरे। इस रुकू यानी कि रुकू नंबर 13 की चंद आयात बराबर रुकू नंबर 14 से बिल्कुल मुमासलत रखते हैं। तो इस सिलसिले में इन आयात को मैं हमारे जो नेक्स्ट मुकर्रर होंगे उनके लिए छोड़ देता हूं, उनको इन आयात को अपने नेक्स्ट रुकू के साथ बयान करने में आसानी होगी और एक ज़ाब्ता भी रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि जो बातें हमने कही अगर इनमें कोई खैर है तो वो हमें नसीब कर दे, अगर इनमें कोई शर है तो अल्लाह तबारक व तआला उनसे हमें दूर रखे। अल्लाह तबारक व तआला से मज़ीद दुआ है कि ज़्यादा बोलने से और ज़्यादा सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। दरस कुरान पाक समाअत फरमा रहे थे आप ब्रदर हिलाल अहमद तांतरे साहब की ज़बानी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान की इन आयात पे हमें गौर और फिक्र करने की तौफीक अता फरमाए, और सबसे बड़ी बात कि अल्लाह ताला हमें इन आयात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि जब हम इनफरादी तौर पे अमल